बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने कहा था, खुदाए लम यज़ल का दस्ते कुदरत तू ज़ुबां तू है, यकीन पैदा कर है गाफिल के मगलूब गुमां तू है, और परे है चरखे नीली फाम से मंजिल मुसलमा की, सितारे जिसकी गर्दे राह हो वो कारवां तू है। और इसी तरह एक और मकाम पे अल्लामा ने बड़ी खूबसूरत बात कही, और औलिया अल्लाह की शान इस अंदाज से भी अल्लामा ने कहा कि हाथ है अल्लाह का बंदाए मोमिन का हाथ, गालिबो कार आफरी कार कुशाओ कार सास। और कहीं कहते हैं कि कोई अंदाज़ा कर सकता है उसके ज़ोर बाजू का, निगाह मर्द मोमिन से बदल जाती हैं तकदीरें। आज हम एक ऐसी बुज़ुर्ग हस्ती के आपको वाक़यात सुनाएंगे जिनको अल्लाह ताला ने वही कुदरत वो ताकत अता की हुई थी। अल्लाह ताला ने, ये लोग जो इबादत और रियाज़त करते रहते हैं और मुस्तजाबुद दावात हो जाते हैं, फ़नाफिल्ला की मंजिल पे पहुँचते हैं, फिर अल्लाह ताला करामात जो हैं फिर इनके लिए खिलौने बन जाते हैं। 11वीं सदी हिजरी के एक बहुत बड़े बुज़ुर्ग हज़रत शाह अब्दुल लतीफ़, जिनको बरी इमाम रहमतुल्लाह अलैह के नाम से लोग याद करते हैं, नूरपुर शाह इस्लामाबाद का में आपका मज़ार मुबारक है, आपकी बेशुमार करामात हैं। एक सिख औरत थी, वो अपने जो माबद खाने इबादत खाने वहाँ पे जाती थी, जाके बहुत दुआएं करती थी। अमीर घर की औरत थी और औलाद नहीं होती थी। हकीमों के पास उस ज़माने में गई, जो भी उस ज़माने में तबीब थे डॉक्टर थे उनके पास गई, हर जगह से जब मायूस हो गई तो उसने हज़रत बरी इमाम रहमतुल्लाह अलैह का बड़ा शोरा सुना था। वो कहने लगी कि मैं जाऊं। कहते हैं अल्लाह का इतना बड़ा बंदा है, अल्लाह का इतना वली है, अल्लाह का दोस्त है, वो जो इसके लिए दुआ कर दे उसका काम हो जाता है। ये आपकी खिदमत में गई और जाके कहने लगी कि मैं हज़रत मेरे लिए दुआ करें कि अल्लाह ताला मुझे औलाद नरीना अता कर दे। आपने कहा कि भाई मेरे पास क्या लेने आई हो? कहने लगी जी आपके पास इसलिए आई हूँ, लोग कहते हैं आप अल्लाह के वली कामिल हैं, मेरा भी यकीन है आप अल्लाह के बड़े दोस्त हैं, बड़े करीबी दोस्त हैं, आप वली कामिल हैं, आप दुआ करें तो मुझे यकीन है अल्लाह ताला मुझे औलाद अता फरमा देगा। आपने उसी वक्त हाथ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में उठाए और अर्ज़ किया, मौला करीम ये समझती है कि मैं तेरा दोस्त हूँ, मैं तेरा वली अल्लाह हूँ, मैं तो बड़ा आजिज़ बंदा हूँ। अगर ये ऐसी बात है कि मैं वाकई तूने मुझे अपना वली बनाया हुआ है तो फिर मेहरबानी करके इस औरत को औलाद नरीना अता फरमा दे। ये कह के आपने अपने चेहरे पे हाथ अपने फेर लिए, दुआ ख़त्म कर दी, और साथ वो औरत कुछ फासले पे बैठी हुई थी, सिख औरत थी, उसको आपने फरमाया कि जा अल्लाह ताला तुझे जो है वो एक बेटा अता करेगा, और फरमाया कि अल्लाह ताला जो में जब बेटा देगा तो उसकी दाईं रान पे शेर का निशान बना होगा। खुदा की कुदरत देखिए कि 9 माह के बाद उस औरत के घर एक बेटा पैदा होता है और वो देखते हैं तो उसकी रान पे शेर की छवि बनी हुई नज़र आती है। इसलिए ये जो उससे फिर आगे नस्ल चली, आप देखते हैं कि जो सिख हज़रात हैं हमारे, उनमें एक नस्ल या एक कुनबा है जिसका नाम है शेर सिंगी, उनको कहते हैं, सिखों को शेर सिंगी कहते हैं। ये शेर सिंगी सारे वो हैं जिनको हज़रत, जिनके बड़े को, जो इनका बड़ा था बुज़ुर्ग, वो हज़रत बरी इमाम रहमतुल्लाह अलैह की दुआ से पैदा हुआ था। दूसरा आपका वाक़या बहुत दिलचस्प है। आप जो मौजूदा जगह है ये बाग कलां, जिसको अब आप पारा कहते हैं इस्लामाबाद में, वहाँ आपके वालिद गिरामी हज़रत महमूद शाह रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार पाक भी है। महमूद शाह रहमतुल्लाह अलैह भी अल्लाह के बहुत कामिल वली थे, और यहाँ इस जगह ज़ाहिर है उस वक्त खेत होते थे, तो बाग कलां में आप अपने जानवर चराया करते थे। आपके वालिद गिरामी कहते थे बेटा साथ कुरान की तिलावत करना, साथ इबादत रियाज़त करना, और साथ अपने जानवर भी जो है इनको तुम चराना। आप लेके चले गए जंगल में, वो जंगल में जाके जानवरों को खुला छोड़ दिया। आप इबादत में इतने मशगूल हुए, इतने गर्क हो गए, इबादत के अंदर मशगूल थे कि आपको दाएं बाएं की कोई ख़बर नहीं रही। जानवर जो थे उनको तो अपने फसल में छोड़ा था, वो अपने फसल से निकल गए, दूसरे ज़मींदार जो साथ जिसकी फसलें थी वो गए और सारी फसल को उजाड़ दिया। इतनी देर में जब आप इबादत में मसरूफ़ थे तो उस आदमी ने, जो उस फसल का मालिक था, उसने देखा मेरी तो सारी फसल इन्होंने उजाड़ दी है। उसने इनको तो कुछ नहीं कहा, उसने कहा महमूद शाह का बेटा है, ये सैयद ज़ादे हैं, सुच्चे सैयद हैं। यहाँ मैं ये अर्ज़ कर दूँ कि जो सुच्चे सैयद होते हैं उनके अफ़ाल, उनके किरदार, उनका चेहरा की रौनक ये ज़ाहिर करती है कि वो सैयद हैं। ये जो 2 नंबर सैयद होते हैं उनकी भी मैं एक निशानी आपको बता दूं
2 نمبر سید کبھی احسان مند نہیں ہوگا، آپ اس پہ جتنے مرضی احسان کریں، وہ سانپ کی قسم کا آدمی ہوگا، کیونکہ جو آدمی جعلی سید بن جاتا ہے، کمہار ہے، لوہار ہے، ترکھان ہے، مراسی ہے، مسلی ہے، چیور ہے، وہ اپنے آپ کو شاہ، سید، بخاری، پتہ نہیں کیا کیا نام کہتے ہیں۔ تو یہ ذہن میں رکھیں کہ جو نقلی سید ہوگا وہ کبھی احسان مند نہیں ہوگا، وہ محسن کش ہوگا، اور جو سچا سید ہوگا اس کو، جس طرح امام حسن و امام حسین ایک سفر میں تھے اور ان کو ایک غریب عورت نے گوشت جو تھا اپنی بکری ذبح کر کے کھلایا تھا، جب وہ مدینہ منورہ آئی تو دونوں بھائیوں نے 1,000 بکری اس کی خدمت پیش کی اور کہا ہم سادات ہیں، ہم احسان کا بدلہ جو ہے وہ بڑھ کے احسانوں سے دیتے ہیں۔ تو یہ خاص طور پہ میں ایک پہچان چاہتا تھا کہ لوگوں کو پتہ چل جائے، کیونکہ آج کل ہمارے ہاں تو بہت زیادہ 2 نمبر سید بنے ہوئے ہیں اور وہ اپنے اعمال سے، اپنے کردار سے پہچانے جاتے ہیں۔ خیر، جب وہ آپ کے والد گرامی محمود شاہ رحمۃ اللہ علیہ کی خدمت میں چلا گیا، جا کے کہا جی آپ کے بیٹے نے میری فصل اجاڑ دی ہے۔ حضرت محمود شاہ جب آئے تو آپ نے آ کے بیٹے کے پاس پہنچے، دیکھا تو وہ عبادت میں مصروف تھے، آپ نے ان کو جھنجھوڑا ہاتھ لگایا، کہا بیٹا یہ کیا کیا آپ نے؟ تو جواباً عرض کیا ابا جان آپ نے مجھے کاش تھوڑی دیر اور دے دیتے، میں تو اس وقت جنت کی سیر کر رہا تھا۔ تو انہوں نے کہا بھائی تم جنت کی سیر کر رہے تھے، یہ آدمی شکایت لے کے آیا کہ اس کی فصل برباد کر دی ہے تمہارے جانوروں نے۔ فرمانے لگے یہ کیسے کہتا ہے، اس کی فصل کیسے برباد ہو سکے، چلیں مجھے دکھائیں۔ جب وہاں سے چلے، محمود شاہ بھی ساتھ تھے، وہ آدمی شکایت کنندہ بھی ساتھ تھا، آ کے دیکھا تو فصل اسی طرح لہلہا لی تھی، ہری بھری تھی، اسی طرح ساری فصل کھڑی تھی۔ یہ دیکھ کے تو وہ تائب ہوا، قدموں میں گر پڑا محمود شاہ صاحب کے اور ان کے، کہنے لگا مجھے معاف کر دیں، مجھے غلطی ہوئی۔ یعنی کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے جو ولی ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں، رب تعالیٰ تو وہ ذات ہے، یہ میں نے کیوں واقعہ سنائے کہ اللہ تعالیٰ سے جو عام آدمی بھی مانگے، رب تعالیٰ کہتا ہے کہ مجھے واپس کرتے ہوئے شرم حیا آتی ہے کہ کوئی میرے دربار میں آئے، آ کے مجھ سے دعا مانگے میری بارگاہ میں اور میں اس کو خالی لوٹا دوں۔ لیکن سوال یہ ہے کہ دعا اس درد دل سے، اس سوچ سے، اس اخلاص سے ہم مانگیں گے تو تب ہماری دعائیں قبول ہوں گی۔ اب وہ منشی ایک بزرگ تھے بہت بڑے ملتان کے، وہ کہا کرتے تھے، نام میرے ذہن سے نکل گیا، کہ بھائی دعا تمہاری کیسے قبول ہو، تمہارا خیال کسی اور طرف ہے، ذہن کسی اور طرف ہے، قلب تمہارا کسی اور طرف ہے۔ تو ہم تو اپنے زندگی کے دیگر معاملات، کاروبار، بزنس میں، دفتروں میں مصروف ہوتے ہیں اور ہاتھ ہم نے اٹھائے ہوتے ہیں، اللہ سے مانگ رہے ہیں اور اللہ کی طرف متوجہ ہی نہیں ہیں۔ تو اس لیے خاص طور پہ جب دعائیں مانگیں تو اللہ تعالیٰ دعائیں قبول فرماتا ہے۔ دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں حضور محبوب رب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت، لا محدود وفاداری نصیب فرمائے۔ نعرہ لگاتے رہیں گے ہم انشاءاللہ۔ آپ کو پتہ ہے پاکستان کے جو اندرونی اور بیرونی دشمن اور جن لوگوں کے دلوں میں بغض ہوتا ہے، جن کے دلوں میں سچی اسلام کی محبت نہیں ہوتی، پاکستان سے محبت نہیں ہوتی، ان کو یہ نعرہ بہت چبھتا ہے۔ تو میں تو اس لیے یہ نعرہ زوردار لگاتا ہوں کہ پاکستان کے دشمنوں میں تیر اور تلوار میں چلاتا رہوں۔ نعرہ لگائیے، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔